हाँ, मुर्दे बच्चे की पैदाइश हो तो क्या उस बच्चे को भी गुस्ल देकर कफन पहनाकर जनाजा पढ़ने के बाद दफनाया जाएगा या फिर बाकी जानवरों की तरह सिर्फ मिट्टी में दबा दिया जाएगा? प्लीज इसमें ये वजाहत भी कर दें कि बच्चे की मैयत पर भी वही दुआ पढ़ी जाएगी जो अमूमन बड़ों की मैयत पर पढ़ी जाती है। हाँ जी, दुआ तो वही पढ़ें आप। वैसे हनफियों के यहाँ एक दुआ और मिलती है, वो इमाम बुखारी ने भी तालीकन ली है, उससे मिलती जुलती दुआ सही बुखारी के अंदर, और सनद उसकी बयान नहीं की है। अलबत्ता आपको हजरत अबू हुरैरा से सुनन कुबरा अल बैहकी के अंदर उससे मिलते जुलते अल्फाज मिल जाते हैं कि वो छोटे बच्चे के ऊपर जब जनाजा पढ़ा करते थे तो वो दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा जअलहु सलफन व फरतन व ज़ुखरा, ऐ अल्लाह इसे हमारा पेशरो आगे बना, इसे हमारे लिए आखिरत का सरमाया बना और आखिरत के लिए ज़खीरा बना। ज़ाहिर छोटा बच्चा है, मासूम है, उसकी शफात कबूल की जाएगी। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम फरमाया जिसके 3 छोटे बच्चे मर गए तो अल्लाह ताला उसके सब्र करने के सबब अगर वो अल्लाह से सवाब मांगेगा तो अल्लाह उसे जन्नत देगा। तो एक औरत ने कहा, या रसूलल्लाह अगर 2 बच्चे मरे हो, फरमाया 2 वाले को भी मिलेगा। और इससे भी आगे सही बुखारी में हदीस है कि अगर अल्लाह ताला किसी बंदे से उसकी पसंदीदा चीज छीन ले, अब वो हर बंदे की डिफरेंट है, किसी की बीवी होगी, किसी का बच्चा होगा, किसी की माँ होगी, किसी की बाप, तो अल्लाह ताला मानता है कि अगर वो बंदा फिर मुझसे सवाल करेगा तो इसकी जजा मैं उसे जन्नत ही दूंगा। जैसा कि सही बुखारी में आता है कि अगर मैं अपने किसी बंदे से आंखें ले लूं तो मेरे पास जन्नत के सिवा कोई जजा नहीं है उसके लिए, क्योंकि दुनिया मैंने उससे एक कीमती चीज उसकी ले ली है, तो उसे ये इनाम दिया जाएगा। तो सब्र करने के ऊपर फायदा है जी, लेकिन सब्र जो है वो सदमे के आगाज में होता है। सही बुखारी में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम एक औरत के पास से गुजरे, वो कब्र के ऊपर बैठी रो रही थी, वावेला कर रही थी, ज़ाहिर है इसीलिए फिर ज्यादा कब्रों पे औरतों की हाजिरी को मना किया गया, कभी कभार जा सकती हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सब्र कर। तो उसने नहीं ये देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, उसकी कमर थी उस तरफ, उसने कहा कि तुम पे तकलीफ गुजरी होती तो तुम्हें पता होता। तो नबी अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया, आप चले गए। तो पीछे लोगों ने बताया कि अल्लाह के रसूल थे, तूने इस तरह की बात की है। खैर वो फिर रोटी पीटते हो तो अपने पेट छापा पै गया होना है। नबी अलैहिस्सलाम के पास आई तो कहा, या रसूलल्लाह मुझे नहीं पता चला, तो आप सब्र कर लेते हो। आप फरमाया सब्र सदमे के आगाज में होता है। जिससे यहाँ भी लोग पूरी गाली गलोच करके एंड तक कहते हैं बस ये सब्र कर रहे हैं जी, असी आखिरत ही पूछांगे, इतने कोई कसर नहीं जान देते बदला लेने दी, फिर भी गुस्सा नहीं ठंडा होता तो ये कह रहे होते हैं। इस तरीके से सब्र नहीं होता, सब्र सदमे के आगाज के ऊपर होता है। बाकी जो आपने वो स्पेसिफिकली सवाल पूछा था, इसके ऊपर उम्मत में 2 राय हैं, लेकिन मजबूत राय यही है जो अबू दाऊद में और तिरमिज़ी में हदीस है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो साकित बच्चा यानी वो प्री मिच्योर बच्चा पैदा होता है, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसका जनाजा भी पढ़ो और उसके माँ बाप के लिए भी दुआ मांगो, यानी वो उनके लिए ज़खीरा आखिरत बने। ये हदीस तिरमिज़ी में भी है और अबू दाऊद में भी, और इमाम तिरमिज़ी ने इसके साथ कमेंट्स लिखे हैं इसी हदीस की वजह से। उन्होंने कहा है कि हमारे जो असलाफ हैं इस बात के कायल हैं कि बच्चा जो है मुर्दा भी पैदा होगा तो उसका जनाजा पढ़ा जाएगा। तो ज़ाहिर है उसे कफन तो खैर सारे ही देते हैं, गुस्ल भी दिया जाएगा, इख्तिलाफ जनाजे के ऊपर आता है। तो ये बिल्कुल दुरुस्त है। इसके बाद इमाम तिरमिज़ी ने एक और हदीस लिया है जिसमें उन्होंने हदीस के ऊपर कहा कि ये हदीस की सनद उतनी मजबूत नहीं है, अलबत्ता मौकूफन उन्होंने कहा कि साबित है कि अगर बच्चे ने सांस नहीं लिया तो उसका जनाजा पढ़ने की जरूरत नहीं है, यानी वो भी एक स्कूल ऑफ थॉट है। लेकिन मजबूत ये मरफू हदीस है, वो मौकूफन है और वो भी इतनी मजबूत रवायत नहीं है, वो रवायत भी कमजोर है। मजबूत रवायत यही है कि उस बच्चे का जनाजा भी पढ़ा जाएगा और चाहे उसने सांस लिए या नहीं लिया। और ये सांस वाला तो वैसे ही इन्होंने बहाना बनाया हुआ है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि जब 4 महीने गुजरते हैं तो बच्चे में रूह फूंक दी जाती है, तो वो डिलीवरी से पहले 4 महीने बाद भी अगर डिलीवरी होती है तो वो जिंदा तो होता है, वूम ऑफ द मदर में जिंदा होता है, ठीक है, बकायदा वो हरकत करता है 4 महीने के बाद, ये तो साइंस भी तस्दीक करती है। तो 4 महीने के बाद जब बच्चा पैदा हुआ है, हाँ 4 महीने से पहले पैदा हुआ है, तो वो उसका मामला फिर वो तो ज़ाहिर है वो बच्चा फिर मुकम्मल भी नहीं होगा, उसका जनाजा नहीं पढ़ा जाएगा। लेकिन यहां पे होता है कि मुर्दा बच्चा पैदा, हमें यहाँ अकेडमी में लोग राब्ता करते हैं, यार पढ़ें क्यों ना पढ़ें। वुमन जो कहा जाता है ना मुर्दा बच्चा पैदा हुआ है, तो वो बच्चा नहीं होता जो
واش کروایا جاتا ہے وہ واقعی بچہ ہوا ہوتا ہے. کہتے ہیں نہیں باہر سانس نہیں لیا, اندر ہی لیا ہے, اور باہر مردہ حالت میں آیا تو جنازہ پڑھیں, اس کو دفنائیں بھی اس کو. باقی یہ نہیں ہے کہ آپ نے پورا محلہ اکٹھا کر لینا ہے, رشتہ دار اکٹھے کر لینے ہیں. ٹھیک ہے, 2-4 بندے پڑھ کے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے زیادہ ایک ایشو کریٹ ہو جائے گا, آپ کے لیے زیادہ مسئلہ ہو جائے گا, تو آپ اس کو بس ٹھیک ہے 2-4 بندے اس کو غسل دے کے کفن دے کے تو دفنا دیں. لیکن رشتہ داریوں میں یہ بھی ہوتا ہے پھر بعد میں لوگ گلا کرتے ہیں نہیں دسے ہی نہیں سی. ٹھیک ہے, تو وہ ایک بڑا ایک عذاب شروع ہو جاتا ہے بعد میں, اور ایک اور نئی ایک چین شروع ہو جاتی ہے. تو مردہ بچے کا آپ جنازہ بھی پڑھیں گے, اس کو کفن بھی دیں گے, اسے مسلمانوں کے قبرستان میں دفنائیں گے. اس طریقے سے جانوروں کی طرح نہیں کسی جگہ بھی, وہ تو اس کو اسی طریقے سے مٹی کھود کے تو پھینک دیتے ہیں. جنازے کا پروٹوکول ہر مسلمان کا پروٹوکول ہے, وہ دینا چاہیے. مصنف ابن ابی شیبہ میں کئی صحابہ اور تابعین سے ثابت ہے کہ وہ مردے بچے کا جنازہ پڑھایا کرتے تھے. ایون کئی تابعین اور صحابہ کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ وہ بچہ جو مردہ, یعنی اگر بچہ پیدا ہوا ہے اور اس نے ایک سانس بھی لی ہے, باہر نکل کے وہ مرا ہے, تو اس بچے کا نام بھی رکھتے تھے. ویسے سنت تو ہے 7ویں دن نام رکھنا. ٹھیک ہے, تو ایک عرب میں ذرا ایک رواج بھی تھا نا کہ وہ یاد رکھنے کے لیے تو نام بھی رکھ دیتے تھے. لیکن یہ مسئلہ اتنا ضروری نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ غسل, کفن, جنازہ یہ تینوں کام ہیں, اور قبر بھی, یہ چاروں کام اسی طریقے سے ہوں گے. اور دعا میت کے اوپر آپ وہی والی پڑھیں, اور یا جو حضرت ابو ہریرہ کی میں نے دعا بتائی ہے وہ آپ پڑھ لیں. جس کو جنازے کی دعائیں یاد نہ ہو وہ کوئی اور دعائیں بھی مانگ سکتا ہے. اچھا, یہ جنازے کے اوپر نا اکثر وہ کہہ رہے ہوتے ہیں طاق صفا بناؤ جی, طاق صفا, یہ سنا ہے آپ نے؟ طاق صفا بناؤ. ان سے پوچھو یہ کہاں لکھا ہے؟ وہ کہتے ہیں طاق اللہ کو پسند ہے. دیکھیں جی نمازیں بھی طاق ہیں, اور جی وہ طواف کعبہ کے چکر بھی طاق ہے جی, 7 ہیں. نمازیں 5 ہیں. اچھا نمازیں تو 5 ہیں, لیکن فجر کے رکعتیں بھی جفت ہیں, ظہر کی بھی جفت ہیں, عصر کی بھی جفت ہیں, عشاء کی بھی جفت ہے, صرف مغرب کی طاق ہے نا. تو جفت طاق سارے اللہ کے. البتہ یہ بات صحیح ہے, بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ وطر ہے اور وطر کو پسند کرتا ہے. یعنی اللہ کو طاق پسند ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جفت جو ہے وہ اللہ کو ناپسند ہے, یہ زیادہ پسند ہے, کیونکہ اللہ بھی آڈ ہے نا, طاق ہے. تو لوگ کہتے ہیں اس وجہ سے ہم طاق صفے بنواتے ہیں. چلے اگر کوئی اس وجہ سے بنواتا ہے وہ بالکل درست ہے, بشرطے کہ اگلی صفوں میں جگہ خالی نہ ہو. اب اگلی صفوں میں سے توڑ کے پچھلی صفیں بنانا کتنا بڑا ظلم ہے. یہ تو اگلی صف میں اگر بندہ نہیں ہوگا تو پچھلی صف والوں کی تو نماز ہی نہیں ہوگی, اور یہ پلی لینا یہ بات غلط ہے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے نبی اسلام کے پیچھے جنازہ پڑھا اور آپ کے پیچھے 2 صفیں تھی. مسلم شریف میں سر 2 صفوں والی حدیث موجود ہے. آپ نے تو 3 نہیں توڑوا کے کروائیں. ہاں کسی گراؤنڈ میں اگر آپ توڑوا کے کروانا چاہتے ہیں ایونلی پھر آڈ بنوائیں. یہ نہیں ہے کہ اگلی 3-4 صفیں جو ہیں وہ بڑی بڑی ہیں اور ان میں سے پھر آخری کو توڑ کے ایک اور چھوٹی سی بنا لی جائے. نہیں, پھر آپ ساری برابر کر کے تو آپ 5 کروا لیں اگر آپ نے کرنا ہی ہے. بال یہ کوئی حصہ نہیں ہے. اس طریقے سے پبلک میں یہ بھی مشہور ہے کہ جی وہ عورت جنازہ نہیں پڑھ سکتی. صحیح مسلم میں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ لا کے میرے حجرے کے باہر رکھو سعد بن ابی وقاص کی میت کو, میں نے اس کا جنازہ پڑھنا ہے. تو صحابہ ریلیکٹنٹ ہوئے, تو انہوں نے کہا نبی علیہ السلام تو مسجد میں بھی جنازہ پڑھ لیتے تھے, تم کیوں ریلیکٹنٹ ہو؟ جائز ہے, پڑھ سکتے ہیں. یہ حرمین میں تو ہر نماز سے جنازے ہو رہے ہوتے ہیں. خانہ کعبہ شریف میں لا کے میتیں رکھتے ہیں لوگ, وہ دیکھیں نا سلام پھیرنے کے بعد تھوڑا سنت اذکار کا ٹائم دیتے ہیں, پھر ساتھ وہ کہتے ہیں کہ بھائی نماز جنازہ پڑھو. تو وہ مسجد کے اندر ہی, حرمین سے بڑی کون سی مسجد ہے, اس میں نماز جنازہ ہو رہا ہے. یہاں حنفیوں نے جناب وہ جنازہ گاہ علیحدہ قائم کیے ہوئے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں مسجد میں جنازہ نہیں ہوتا. ایون میں نے دیکھا ہے کئی جگہ ان کے پاس وضو کا انتظام نہیں ہوتا نا, اور جنازہ گاہ دور ہوتا ہے, تو مسجد کے باہر وہ جنازہ کرا لیتے ہیں جوتیوں والی جگہ کے اوپر, کہتے ہیں اندر نہیں کرانا. پتہ نہیں کیا ہے. تو عورت جنازہ پڑھ سکتی ہے, مسجد کے اندر جنازہ ہو سکتا ہے, اور مردہ بچے کا بھی جنازہ ہوگا. دعا سب کے لیے ایک کافی ہے. ویسے اور مسلم شریف میں بھی دعائیں ہیں. بخاری میں ہے کہ نبی علیہ السلام 4 تکبیریں کہتے تھے. مسلم شریف میں ہے کہ آپ نے ایک جنازے میں 5 تکبیریں بھی کی. تو اس میں جو آپ چوتھی تکبیر ہے اس کے بعد بھی دعا مانگیں گے, اور 5ویں کے بعد سلام پھیریں گے, اور سلام ایک طرف پھیریں گے. نبی علیہ السلام کا یہی عمومی عمل تھا, صحابہ کا بھی.
تابعین سے دو طرف پھیرنا ثابت ہے.